वालेकुम। वालेकुम। जी बहुत शुक्रिया। आप बाज़ वजूहात के वजह नहीं आ सके, दैट्स ओके, आप हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं। ज़रा ये आपकी बताइएगा आवाज कि थोड़ी सी ये जो नई स्लो खेप आ आई है। रही है। यू हैव टू स्पीक अप। यू हैव टू स्पीक अप। जी मैं जी अब आवाज़ आ रही है जी आपको? जी जी जी, गुजारा अब हो रहा है बेहतर है जी। नहीं है जी? जी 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 ये जी। फरमाइएगा कि ये जो नई सज़ाएं हुई हैं, कुछ इसमें पुराने लीडरान भी रगेदे गए हैं दोबारा से। शाहमूद कुरैशी एक्विट हो रहे हैं, तो आपको लगता है कि इसमें सियासत है सज़ाओं में, या वाकईतन एक इंसाफ हो रहा है जिसमें आपका एक लीडर या ज़्यादा लीडरान जो है वो एक्विट भी हो रहे हैं और सज़ाएं भी हो रही हैं? मैं ज़रा आपके असेसमेंट जानना चाह रहा हूँ जी। देखें, आई थिंक दिस इज, इसमें बहुत सी एलिमेंट्स हैं। एक तरफ तो मैसेजिंग जा रहा है कि जी अब जो है हम आपके साथ मजीद सख्ती करेंगे, और जो आपके साथ इस्टेब्लिशमेंट की मैं बात कर रहा हूँ, और जो आपके साथ थोड़ी बहुत नरमियां हो रही थी वो जो है अब वो नहीं रही। दूसरी तरफ ऐसे लोगों को जो है कुछ कुछ केसेस में बरी किया जा रहा है, ताकि मजीद जो वर्कर्स के अंदर जो है हमारे कुछ लीडरान के बारे में मिसट्रस्ट पैदा। तो ये सारी चीजें जो है बाय डिजाइन है, और ये सारी मनूवरिंग जो है उसी के तहत हो रही है, और अब आगे देखेंगे कि क्या होगा। दूसरा यहाँ पे अभी ऐसे पहले आई थिंक समबडी कोई खातून जो है 9 मई के ऊपर बात कर रही थी। 9 मई, डॉक्टर 9 शजरा मई पे मनसब जो है साहिबा हैं, डॉक्टर शजरा मनसब साहिबा हैं, वो चूंकि आप स्टूडियो में नहीं थे तो जी जी तारुफ जी, नहीं हो पाया, तो वो बात अस्सलाम कर रही थी। वालेकुम गो अहेड, शहजाद बताइए। साहब। अच्छा, जी तो उस पे ये है कि 9 मई का जो बयानिया बनाने की कोशिश की गई थी, या तो हम कहें कि जी यहाँ पे जमहूरियत है नहीं, वो तो अवाम ने कसरत राय से मुस्तरद कर दिया जब हमें भारी तादाद में मैंडेट मिला, और वो मैंडेट 8 फरवरी की रात तक मौजूद था। तो वो 9 मई जिसकी ये लोग बात कर रहे हैं, फिर इन्होंने कहा कि जी मुजस्मे उस दिन इंफॉर्मेशन मिनिस्टर कह रहे थे कि जी शोहदा के वो जलाए गए, मुजस्मे जलाए गए। अब अगर हम कर्नल शेर खान साहब की बात करें, कर्नल शेर शहीद की बात करें, तो क्या हमें वो भूल गया है कि उनके भाई और उनकी फैमिली उनके उनके पीछे जो है जगह जगह जा रहे थे। आपके उस वक्त के बीबीसी के ब्यूरो चीफ थे अब्बास नासर साहब, उनकी स्टोरी देख लें। तो मतलब है कि एक अजीब किस्म की चीज है कि जी जो पॉपुलर वोट है, जो जिसको पड़ा है, अब उसी को जो है वो कर रहे हैं और उसी को निशाना बना रहे हैं। ये 9 मई हो गया, या अभी अच्छा, अगर मैं 9 मई के बाद अभी जी यही चीज 26 नवंबर को रिपीट हो रही है। इसमें भी इसी तरह की चीजें हमें देखने को मिलेंगी, और इस पे आदमी मतलब क्या आदमी अफसोस ही कर सकता है, और तो आदमी क्या करे। अच्छा, नहीं वो अफसोस भी करेंगे, तजिया भी करेंगे। आपने दो दिलचस्प बातें की और मैं चाहूंगा कि ज़रा उसकी वजाहत हो जाए। तो आपका मानना ये है कि जो एक्विट हो रहा है वो भी एक मैनिपुलेशन है, वो मैसेज दिया जा रहा है। और दूसरा आपने कहा कि ये दौड़ें लगी उन इंतखाबात में, तो खैबर पख्तूनख्वा में तो दौड़ें फिर नहीं लगी ना, वहां पे तो आप जीत गए। उनको तो वहां पे भी दौड़ना चाहिए था, अगर आपको उन्होंने बिल्कुल बड़ा अच्छा फारिग ही करना गुड, था मैं आपको बताता हूँ। तो खैबर जी पख्तूनख्वा में अगर आपको यकीनन मालूम होगा कि पेशावर में, और मैं इसलिए कह रहा हूँ कि मेरे जो सामने हुआ, क्योंकि मैं पेशावर से इलेक्शन जीता हूँ। पेशावर में हमारी जो रिजल्ट्स थे इनिशियली, वो 100% से हम हर सूबाई और कौमी असेंबली की सीट भारी अक्सरियत से जीत रहे थे। मतलब आपको जो पेशावर में जीते हुए कैंडिडेट्स के आप अगर प्रोफाइल्स भी देख लें, आप तो पेशावर से है भी नहीं, बट आपको भी हैरत होगी कि ये क्या हो रहा है। सो इशू ये है कि दौड़े उधर भी लगी जहां पे इनको जो है वो था, और यहाँ पे वहां पे ये भी है कि बहुत जगहों पे आरओज जो है उन्होंने स्टैंड लिए, और और उस स्टैंड की वजह से बहुत सारी जहां पे मैनिपुलेशन की कोशिश की गई वो रोकी गई। सो वो वाली बात कि अटेम्प्ट्स कहीं नहीं हुए। शांगला में देखें ना, शांगला में भी तो हुआ था, शांगला में हुआ था। उसके बाद हमारा एक और ऐसी भी सीटें हैं जो हम इवेंचुअली जीत गए, लेकिन वहां पे ठीक ठाक प्रेशर आया। किसी काफी जगहों पे मार्जिन इतना ज्यादा था। एनए 130 देख लें, एनए 130 पे जो रात को आरओ साहब थे असगर जो, या करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग, उनको कोई रात के 12-1 बजे तब्दील कर लिया गया, बिकॉज उनका भी वो यही वाला केस था कि जी मार्जिन बहुत ज्यादा है, इसमें मैं कैसे करूंगा। और आफ्टर उनको जो भी उनको दबाया गया, उसके बाद अगर कुछ नहीं हुआ तो उनको चेंज किया गया, दूसरा आरओ आ गया।
تو مطلب ہے شیر صاحب میں قطع کلامی کرتا نہیں، لیکن گزارش سن لیں، اگر اندھیر نگری اور چوپٹ راج ہو تو پھر جن کا کسی کو خیال ہوتا نہیں ہے، جس نے واردات کرنی ہے نا وہ بڑے مارجنز کے ساتھ بھی کر لیتا ہے. لیکن بٹ آئی ہیئر یو. میں ذرا شذرا صاحب کے پاس واپس آنا چاہوں گا. آپ کو ابھی کوئی سپیس نظر آتی ہے کسی قسم کی؟ کوئی ہے سپیس اس وقت پاکستان میں آپ کے درمیان اپوزیشن کے درمیان، یا نہیں ختم ہو گئی ہے؟ میں تو بلیو کرتی ہوں کہ دیر از آلویز اسپیس اینڈ دیر از آلویز روم. آپ نے جیسے خود درست فرمایا کہ سیاست میں تو سیاسی لوگ ایک دوسرے کے ساتھ بات چیت کر کے بہت بہت بڑے مسائل کو حل کر لیتے ہیں. ہماری اپنی پاکستان کی تاریخ میں ہو چکا ہے ایسے. اور میثاق جمہوریت جب پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کے درمیان ہوا اس وقت بھی بہت کشیدہ حالات تھے، لیکن جب وہ ہم نے سوچا کہ اکٹھے ہو کے آگے چلیں تو بالکل. بٹ اٹ ہیز ٹو بی فرام بوتھ سائڈز. یہ میں ضرور کہوں گی اگر ایک سزائیں ان کے خلاف ہو رہی وہ کیا کریں؟ دیکھیں سزائیں ان کی وجہ ان کی سزائیں دیز تھنگز آر ناٹ سزائیں ٹیبل پر نہیں ہے، سزائیں ٹیبل پر نہیں ہے، نیگوشیشن ان کے علاوہ ہوں گی. جی ان کے علاوہ ہوں گی، پاکستان کے لیے ہوں گی، پاکستان کے استحکام کے لیے ہوں گی. آپ نے کہا اس وقت ہمارا ملک بڑی مشکل میں سے گزر رہا ہے. انڈیا جو ہے وہ بیٹھا ہوئے ہمارے بارڈر پہ تاک لگا کے اس کو بڑی ہزیمت کا سامنا کرنا پڑا ہے. تو کیا ہمیں ان چیزوں کے بارے میں نہیں بات کرنی چاہیے؟ پاکستان کے دفاع کے بارے میں، پاکستان کی معیشت کے بارے میں ہمیں بات نہیں کرنی چاہیے؟ ان سے پوچھ لیتے کہ کوئکلی اگر شیر صاحب ہمیں آپ بتا پائیں، آپ کو لگتا ہے کہ ان سزاؤں کی نئی کھیپ کے بعد جو حالات بنے ہوئے ہیں کیا سپیس موجود ہے ایک میننگ فل ڈائیلاگ کی جس کو کہتے ہیں؟ دیکھیں یہ پولیٹیشنز جو ہیں سیاستدان، وہ کہیے نا پالیٹکس از دی آرٹ آف پاسبلٹیز. پاسبلٹیز بالکل ہوتی بھی ہیں، ہونی بھی چاہیے، لیکن کچھ نہ کچھ کرائٹیریا تو ہونا چاہیے نا. مطلب اگر اب آپ مثال کے ان کی جگہ ہم ہوتے، ہم 17 سیٹیں جیت کے آتے اور ہمیں 2/3 دی جاتی، تو یو تھنک وی وڈ بی فری ٹو گو اینڈ ہیو ڈائلاگ ود اندر پولیٹیکل پارٹی وداؤٹ گیٹنگ دا کنسینٹ فرام دوز ہو پٹ می ان پاور؟ پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ اس کے اوپر یہ جو کچھ ہوا ہے then there has to be some kind of a mechanism کہ یہ چیزیں انڈو ہوں اور ایسا آگے لایا عمل ہو جس میں ٹرانسپیرنسی ہو. فار ایگزامپل سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ انشور ہو کہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ کمپلیٹلی جو ہے انڈیپینڈنٹ ہو، الیکشن فری اینڈ فیئر ہوں. اور جو انہوں نے ابھی میثاق جمہوریت کی بات کی تھی وہ ایک اچھا سٹیپ تھا، لیکن بیچ میں ایکسپیڈینسی کا شکار ہو گیا. اس کی کتنی شکیں ہیں جو کہ اس ٹینور میں بھی اور اس سے پہلے بھی وائلیٹ ہوتی آ رہی ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ جو نیشنل سیکیورٹی ہے اس کے لیے بھی پولیٹیکل پولیرٹی ختم ہونا اور نیشنل کوہیژن ضروری ہے. لیکن نیشنل کوہیژن جو ابھی ایک سلسلہ دوبارہ چل پڑا ہے اس سزاؤں کا، اور یہ جو ایک ریزنٹمنٹ ہے پبلک میں، اس سے کوئی نیشنل کوہیژن نہیں ہوتا. معیشت کی بھی اگر آپ بات کریں، آپ کے اسی نقطے پہ انفارچونیٹلی پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. ہم اس بحث کو چلانا چاہتے ہیں کہ اب واقعتاً سزاؤں کے بعد اور یہ جو ماحول بن گیا ہے اس کے بعد کوئی امید رکھی جا سکتی ہے؟ تو آپ کے پاس دو پرسپیکٹیوز موجود ہیں. ڈائیلاگ ہوگا لیکن سزائیں آف دا ٹیبل ہیں.